बुलेटिन में खुशामदीद। अमेरिका ने कालादम BLA और मजीद ब्रिगेड ग्रुप को आलमी दहशतगर्द तंजीमें करार दे दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दौरे अमेरिका के बाद पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है BLA और ज़ीली ग्रुप मजीद ब्रिगेड आलमी दहशतगर्द तंजीम है। BLA 2019 से दहशतगर्द तंजीमों की फहरिस्त में शामिल है। BLA ने 2024 में कराची एयरपोर्ट, गवादर एयरपोर्ट पर खुदकुश हमलों की जिम्मेदारी कबूल की। 2025 में जाफर एक्सप्रेस हाईजैकिंग और 31 अफराद के कत्ल का एतराफ भी किया। ट्रंप इंतजामिया का दहशतगर्दी के खिलाफ अज़्म बरकरार रहेगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का अमरीकी फैसले का खैर मकदम। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने पैगाम में कहा, फैसले का सहरा वफाकी हुकूमत और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के सर जाता है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ अमरीकी हुकूमत के सामने मौसर अंदाज में पेश किया गया। कालादम BLA और मजीद ब्रिगेड ग्रुप ने मासूम शहरियों का खून बहाया। लासानी और हुकूक के नाम पर दहशतगर्दी नाकाबिले कबूल है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा, दहशतगर्दी किसी जवाब से दुरुस्त नहीं। शहरियों का कत्ल नाकाबिले मुआफी जुर्म है। दुनिया को दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुत्तहिद होना होगा। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद ने ARY न्यूज से बात करते हुए कहा, अमरीकी महकमा खारजा ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तौसीक कर दी। भारत और इसकी प्रॉक्सीज दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं। वज़ीर आला पहले दिन से कहते थे सबूत मौजूद हैं, मुतालिका फोरम पर रखेंगे। मुतालिका फोरम पर सबूत रखे गए हैं जिनको तस्लीम किया गया। पाकिस्तान के खिलाफ भारत इसराइल गठजोड़ खुलकर सामने आ चुका है। दिन से वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी बहुत क्लियर रहे इस मामले पर, लेकिन हमेशा इस्लामाबाद के एक मखसूस तबके की जानिब से, मीडिया के चंद सर्कल्स की जानिब से हमेशा ये सवाल किया जाता था हमसे कि आपके पास सबूत क्या है, और वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का हमेशा ये जवाब होता था कि वो सबूत जो है वो एप्रोप्रिएट फोरम पर दिए जा सकते हैं, मीडिया के सामने पेश नहीं किए जा सकते। तो एप्रोप्रिएट फोरम पर ये चीजें रखी गई हैं, जिसको तस्लीम किया है अमेरिकन वजारत खारजा ने। ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान के मौक़िफ़ की, वज़ीर आला बलूचिस्तान के मौक़िफ़ की, फेडरल गवर्नमेंट की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, इन सब की एक फतह है। और बहुत वाज़ेह अंदाज में सूबाई हुकूमत आगे बढ़ रही है कि प्रोविंशियल एक्शन प्लान पर अमल दरामद कर रहे हैं। अमरीका का फैसला पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी का नतीजा है। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं, जल्द इन कालादम तंजीमों के सहूलतकार भी दहशतगर्दों की फहरिस्त में होंगे। कलभूषण और दीगर शवाहिद जो पाकिस्तान की जानिब से दिए गए आज साबित भी हो गए। हमारा मौक़िफ़ मगरबी ममालिक, अमरीका और दुनिया भर में कबूल किया जा रहा है। कालादम BLA जैसी तंजीमें भारत की प्रॉक्सीज हैं। भारत की प्रॉक्सीज पर पाबंदी पाकिस्तान की जीत है। हालिया जंग और सिफारतकारी में पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी। पाकिस्तान की डिप्लोमेसी कामयाब हुई है। पाकिस्तान का बयानिया जो है उसको दुनिया ने तस्लीम किया है। अमेरिका जब वो किसी बयानिए को तस्लीम करता है तो इसका मतलब है कि वो तमाम शवाहिद जो दुनिया के सामने पाकिस्तान ने रखे थे, वो जाफर एक्सप्रेस हो, वो कुलभूषण जाधव हो, इनकी फंडिंग के और इनकी सहूलतकारी के जो हिंदुस्तान करता है, वो सारे तस्लीम किए गए हैं। बैन अल-अक़वामी तौर पे एक और शिकस्त वक्त भारत को हुई है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ तस्लीम किया गया कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी है वो प्रॉक्सी से हमसाया ममालिक करवाते हैं। इस पाबंदी के बाद ये नजर आ रहा है कि दुनिया ने ये तस्लीम किया कि पाकिस्तान का बयानिया दुरुस्त बयानिया है। पाकिस्तानी नयाद रिपब्लिकन साजिद तारड़ ने अमरीकी इकदाम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरे का नतीजा करार दिया। कहा, मिलिट्री डिप्लोमेसी की वजह से पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी मिली। आज भारत को नाकामी हुई। BLA भारत की प्रॉक्सी है। अमरीकी इकदाम खित्ते के लिए पैगाम है। एक बहुत बड़ी कामयाबी है और भारत के लिए बहुत बड़ी नाकामी है। मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो मिलिट्री डिप्लोमेसी है वो काम कर रही है। हमारे आर्मी चीफ साहब सेंटकॉम की चेंज ऑफ कमांड के दौरे पर भी गए थे और इसके दौरान वाशिंगटन DC भी गए और मुसलसल जो है वो मुलाकातें कर रहे हैं अपर लेवल अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन के साथ। तो बहुत बड़ी कामयाबी है। मैं समझता हूं कि खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि आप किस तरीके से ट्रेड और दहशतगर्दी के खिलाफ जो है अपने एरिया के अंदर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान में अगर दहशतगर्दी रुकेगी तो ट्रेड में ज्यादा इजाफा होगा। तो ये अल्टीमेटली अभी रिसेंटली जो दो ऊपर नीचे हमारे फील्ड मार्शल साहब के दौरे हैं, ये उन्हीं का रिजल्ट है। भारत का एटमी ब्लैक मेलिंग का बयानिया गुमराह कुन है। पाकिस्तान ताकत के इस्तेमाल या धमकी की मुखालिफत करता है।
پاکستان نے بھارتی وزارت خارجہ کا غیر ذمہ دارانہ بیان سختی سے مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، بھارت ہر موقع پر جنگی جنون اور بے بنیاد الزامات کا سہارا لیتا ہے۔ پاکستان ذمہ دار ایٹمی ریاست ہے، مکمل سول کنٹرول میں کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم رکھتا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کی حقائق مسخ کرنے کی روش پرانی ہے۔ پاکستان کی انسداد دہشت گردی کی کاوشیں دنیا بھر میں تسلیم شدہ ہیں۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کے خلاف مضبوط دیوار ہیں۔ بھارت کے اشتعال انگیز اور جنونی بیانیے کے باوجود پاکستان ذمہ دار ریاست ہونے کا ثبوت دے گا، لیکن بھارت کے کسی بھی جارحانہ اور ملکی سلامتی کے خلاف اقدامات کا فوری اور بھرپور جواب دے گا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں، اتنی طاقت ہے کہ اپنے 6 دریا بھی واپس لے سکتے ہیں۔ جنگ پاکستان نے شروع نہیں کی لیکن مکمل کی۔ عبرتناک شکست کے بعد بھارت نے سندھو پر حملہ کیا، سینتاس معاہدے کی خلاف ورزی پر دنیا میں آواز اٹھائی۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو 9 مئی کے مزید 2 مقدمات میں بری کر دیا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، اعجاز چودھری اور میاں محمود الرشید کو دونوں مقدمات میں 10 سال کی قید کی سزا سنا دی گئی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بیوروکریسی کے عیاشیوں کا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا۔ افسر شاہی کے بارے میں ہوشربا انکشافات۔ خواجہ آصف کی پروگرام خبر میں گفتگو، کہا، اپنی حکومت سے مطالبہ کروں گا بیوروکریسی پر قانون سازی کی جائے۔ پاکستان میں کوئی سیاستدان، جج یا آرمی افسر دوہری شہریت نہیں رکھ سکتا، بیوروکریٹس دوہری شہریت رکھ سکتے ہیں۔ بندہ بتا دیں 70 سال میں سیاستدان بھی میں آپ کو بتا دوں گا، فوجی بھی بتا دوں گا، جج بھی بتا دوں گا، ان کو کوئی نہ کوئی ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوئی۔ ایک بیوروکریٹ بتا دیں جس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوئی۔ میں ڈیول نیشنلٹی نہیں رکھ سکتا، فوجی ڈیول نیشنلٹی نہیں رکھ سکتا، ججوں کا مجھے پتہ نہیں ہے، نہیں رکھ سکتا۔ وہ بھی شور؟ ہاں جی، اچھا چلو ٹھیک ہے، وہ بھی نکل گئے۔ یہ ڈیول نیشنلٹی رکھتے ہیں۔ ایسٹ ڈکلیریشن آپ مینڈیٹری کریں گے؟ میرے پاس کوئی پلاٹ نہیں۔ ڈیول نیشنلٹی ختم کریں گے؟ بالکل ختم ہونے چاہیے، ایسٹ ڈکلیریشن ہونا چاہیے، اور یہ لامتناہی سلسلہ پلاٹوں کو جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے۔ اس ریلیشن شپ کے ڈیویڈنڈز پاکستان کو ملے یا نہیں ملے، میں آپ سے سوال کرتا ہوں۔ مل رہے۔ جب ایک تعلق جس کو میں ہائیبرڈ کہتا ہوں، اگر یہ ہائیبرڈ آج سے 30 سال 35 سال پہلے ہم نے ریئلائز کیا ہوتا اور اس قسم کی ارینجمنٹ کی ہوتی تو آ سکتا ہے بہت سے حادثات سے، سیاسی حادثات سے یا دوسرے حادثات سے ہم بچ جاتے۔ بہرحال دیر آئے درست آئے، یہ ارینجمنٹ ڈیلیور کر رہی ہے، اکنامکلی ڈیلیور کر رہی ہے، ڈپلومیٹکلی ڈیلیور کر رہی ہے اور اسٹریٹجکلی ڈیلیور کر رہی ہے۔ میں تو دعا گو ہوں، اور میں ہیٹس آف ٹو شہباز شریف اینڈ فیلڈ مارشل بوتھ، کیونکہ یہ چیزیں عموماً جو ہے رسپانسبلٹی ماضی میں ساری کی ساری سویلینز پہ آتی رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ایسی ارینجمنٹ گاڈ گیون ارینجمنٹ ہے، میرا خیال ہے جو راستہ شہباز شریف نے اپنایا ہے that is good for Pakistan, that is good for institutions also. I am seeing an arrangement which is good for Pakistan. فیصلہ آباد سے خبر ہے جہاں پہ 20 بچیوں سے زیادتی کا ملزم محسن مقابلے میں ہلاک ہو گیا۔ CCD پولیس کے مطابق ملزم نازیبا ویڈیوز بنا کر بچوں کو بلیک میل کرتا تھا۔ انسپیکٹر صدیق چیمہ کا کہنا ہے کہ ملزم محسن کو نازیبا ویڈیوز کی برآمدگی کے لیے لے جایا جا رہا تھا۔ راستے میں ملزمان نے فائرنگ کر کے محسن کو حراست میں چھڑوا لیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں ملزم محسن مارا گیا جبکہ اس کے ساتھی فرار ہو گئے۔ لاہور کے علاقے مرابا میں مبینہ پولیس مقابلے میں 2 ڈاکو مارے گئے۔ CCD کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں معمر خواتین کی کان سے بالیاں نوچنے والا ملزم ساتھی سمیت مارا گیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں اشتہاری ملزم فراست علی اور اس کا ساتھی ہلاک ہوا۔ ملزمان کی فائرنگ سے SHO CCD کینٹ بال بچے۔ گولیاں SHO عاطف ذوالفقار کی بلٹ پروف جیکٹ پر لگی۔ ہلاک ملزم فراست علی کے ساتھی کی شناخت جون شاہ کے نام سے ہوئی ہے۔ ہلاک ملزم نے چند روز قبل غازی آباد میں معمر خواتین سے بالیاں نوچی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے واقعے کا نوٹس لے کر گرفتاری کا حکم دیا تھا۔ ہلاک ڈاکو ریکارڈ یافتہ تھے، متعدد وارداتوں میں پولیس کو مطلوب تھے۔ لاہور میں CCD کے چھاپے کی دھمکی دے کر شہری سے 1,60,000 روپے بٹورنے والا ASI 3 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ فراڈ کا مقدمہ باغبان پورہ کے رہائشی عبدالشکور نے درج کروایا تھا۔ FIR میں CCD کے ASI عمر اور 3 نامعلوم افراد کو نامزد کیا گیا تھا۔ ASI عمر نے عبدالشکور کے گھر پر چھاپہ مارنے کی دھمکی دے کر 4 لاکھ روپے طلب کیے۔ معاملہ 1,60,000 پر طے ہوا، جس پر ASI عمر نے افسران کو بہتری کی رپورٹ دینے کی یقین دہانی کرائی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزمان کو حراست میں لے لیا۔
कराची के इलाके कोरंगी 1.5 नंबर में डकैती में मजाहमत पर डाकुओं ने शहरी की जान ले ली। मौके पर मौजूद अवाम ने फरार होने की कोशिश करते डाकुओं को आप पीछा करके पकड़ा और तशद्दुद का निशाना बनाया, जिससे एक डाकू मौके पर ही हलाक जबकि दूसरा जख्मी हो गया। तीसरा डाकू फरार हो गया। मकतूल गुलाम मोहम्मद की 2 माह बाद शादी होने वाली थी। पुलिस ने जख्मी डाकू को हिरासत में ले लिया। कराची के इलाके लियारी में डॉक्टर शंभू लाल के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक मुकदमा मकतूल के बेटे दीपक लाल की मुद्दत में दर्ज किया गया। मुकदमा 3 नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ कत्ल की दफा के तहत दर्ज हुआ। मकतूल डॉक्टर शंभू लाल का कुछ अफराद से रकम का तनाजा चल रहा था। मकतूल ने कराची और बलूचिस्तान में मुख्तलिफ मुकदमात भी दर्ज करवाए थे। कातिलों ने डॉक्टर शंभू लाल को नाम से पुकारा तो उन्होंने भागने की कोशिश की। मुल्जिमान ने अकब से डॉक्टर पर फायरिंग की। वो 2 गोलियां लगने से दम तोड़ गए। जायदाद के लालच में अंधे शख्स ने रिश्तों को भुला दिया। बाप को छोड़ा ना बहनों को, 3 माह के भांजे पर भी छुरा चला दिया। मुल्जिम मोहम्मद अली ने पहले इस्लामाबाद के इलाके तरलाई में वालिद और बहन का तेजधार आले से गला काटा, जिसके बाद मुल्जिम अडियाला रोड रावलपिंडी गया, जहां दूसरी बहन को भी इसी तरह कत्ल किया और 3 माह के भांजे को जख्मी कर दिया। पुलिस ने मुल्जिम को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिम ने मुबैना तौर पर जायदाद के लालच में बाप और बहनों की जान ली। कसूर के इलाके इलाहाबाद में शोरूम में चोरी की वारदात। चोर 7.5 लाख रुपए और 15 मोटरसाइकिलों के कागजात चोरी करके ले गए। गुज़श्ता 3 दिनों में ये दूसरी बड़ी वारदात है। पहली वारदात में चोर 2 मोटरसाइकिल और 40 मोटरसाइकिलों के कागजात ले गए थे। मुतासरा शहरी का कहना है मकामी पुलिस चोरों को पकड़ने में नाकाम नजर आती है। पुलिस हुकाम का कहना है मुकदमा दर्ज कर लिया है। सीसीटीवी फुटेज की मदद से मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार कर लेंगे। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम गर्म और हब्स बरकरार रहेगा, लेकिन कहीं हल्की कहीं तेज बारिश का भी इम्कान है। महकमा मौसमियात ने 24 घंटे के दौरान लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, दीव, चित्राल, स्वात, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खुजदार और योब में बारिश की पेशगोई की है। कराची समेत सिंध की साहिली पट्टी पर हल्की बारिश मुतवक्के है। लाहौर में सुबह सवेरे बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक मानसून बारिशों का सिलसिला आइंदा चंद रोज तक जारी रहने का इम्कान है। मौसम का अहवाल बता रहे हैं ख्वाजा रमजान मजीद। और में सुबह के आगाज से बारिश का सिलसिला जारी है। कहीं हल्की बूंदाबांदी तो कहीं तेज बारिश हो रही है और बारिश से मौसम खुशगवार हो चुका है। गर्मी और हब्स का जो है वो मुकम्मल तौर पर खात्मा हो चुका है, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान वक्फे से मजीद बारिश का इम्कान है। शहर लाहौर के अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत 25 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जाएगा। ताहम मानसून बारिशों का जो सिलसिला आइंदा चंद रोज तक पीडीएमए के मुताबिक भी जारी रहेगा। जी, कराची में बादलों से ढका आसमान, मौसम हसीन हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश का इम्कान है। मजीद बता रहे हैं अदनान राजपूत। जी बिल्कुल, कराची शहर में सुबह से ही आसमान पर काली घटाएं छाई हुई हैं, जिसके बाद मौसम काफी खुशगवार हो गया है और बताया जा रहा है कि कराची शहर का जो मुतला है आज भी अबर आलूद रहेगा। समंदरी हवाओं का सिलसिला भी बहाल रहेगा। इसके अलावा महकमे मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि कराची शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड है, कम से कम 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दिन भर हवा में जो नमी का तनासुब है वो 77% है और कराची शहर में इस वक्त हवा 23 से 25 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही है। जी, ऑस्ट्रेलिया की रियासत क्वींसलैंड में पहली बार मुंतखब होने वाली पाकिस्तानी नयाद रुकने पार्लियामेंट बिस्मा आसिफ ने अपनी पहली तकरीर उर्दू और पंजाबी जबान में करके सबको हैरत में डाल दिया। बिस्मा आसिफ ने पार्लिमानी इजलास में उर्दू जबान में अस्सलामु अलैकुम के साथ तकरीर का आगाज किया तो ऐवान में मौजूद तमाम अराकीन ने तालियां बजाकर उनका इस्तकबाल किया। उन्होंने जज्बाती अंदाज में कहा, मेरी शनाख्त सिर्फ मेरी जात नहीं, मेरी जड़ें पाकिस्तान से हैं। मेरी जबान उर्दू है और मुझे अपनी पंजाबी सकाफत पर फख्र है। पार्लियामान का रुकन मुंतखब होना सिर्फ एक फर्द की कामयाबी नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया में बसने वाले तमाम तारिकीन वतन की नुमाइंदगी है। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲੋਂ ਸਿੱਖੋ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਲਈ ਜੋ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਰੋ। I'm proud to be the first Pakistani and Punjabi elected to the Queensland Parliament. I am proud to speak 3 languages of my family and ancestors, Urdu, Punjabi and Hindi. फैज अहमद फैज ने फरमाया, नए जमाने के तवक्को में हमने दिलों में एक सपने की बुनियाद रखी।
میرے دل میں بھی یہ خواہش ہے کہ میں ایک ایسا مستقبل دیکھوں جہاں ہم سب کو بہتر زندگی بنانے کا موقع ملے. ملک کا یوم آزادی کا مہینہ ہو، جھنڈے، بیجز، بینڈز اور سب سفید ملبوسات نہ ہو، یہ تو ممکن نہیں. بازاروں میں آزادی کی خوشی کی ہر رنگ میں چھلک رہی ہے. اسلام آباد سے دیکھیے زینب علی کی رپورٹ. جھنڈے، ٹوپیاں اور چوڑیاں، ہر چیز سے وطن سے محبت جھلکنے کا احساس اس وقت عام ہے. جب کوئی کہتا ہے نا کہ میں پاکستانی ہوں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، میرا دل کو سکون آ جاتا ہے. پاکستان بہت پیارا ہے، تو اس سے اچھا ہی ہم پیار بھی کرتے ہیں. 14 اگست صرف جشن آزادی کا دن ہی نہیں، یہ دن ہمیں اتحاد، قربانی اور آزادی کی قدر بھی سکھاتا ہے. خریداروں کا کہنا ہے کہ ہر سال وہ اس سبز ہلالی پرچم کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار ایک الگ انداز میں کرتے ہیں، اور یہی وہ جذبہ ہے جو ہمیں ایک قوم بنا کے رکھتا ہے. کیمرامین جاوید الطاف کے ساتھ زینب علی، ARY نیوز، راولپنڈی. کراچی پورٹ ٹرسٹ میں جشن آزادی کی مناسبت سے پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. MQM رہنما امین الحق کہتے ہیں K4 گرین لائن اور 20 ارب کا ترقیاتی پیکج کراچی کی ترقی کی ضمانت ہے. رافع حسین کی رپورٹ. کراچی پورٹ ٹرسٹ میں MQM لیبر ڈویژن کے زیر اہتمام محنت کشوں اور افسران نے جشن آزادی کی خوشی میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا. تقریب کا آغاز سبز ہلالی پرچم فضا میں بلند کر کے کیا گیا. متحدہ رہنما امین الحق بولے، بھارتی جہادیت کا جواب ہماری پاک فضائیہ نے بھرپور انداز سے دیا. اس بار جشن آزادی کا مزہ دوبالا اور لیول الٹرا نیکسٹ ہے. ویری گڈ کمبینیشن کے ساتھ ہم نے انڈیا کا مقابلہ کیا اور آج ہمارا سر فخر سے بلند ہے. آج امریکہ بھی آپ کو عزت دیتا ہے، برطانیہ بھی عزت دے رہا، اور جو ہمارے جو مڈل ایسٹ کے لوگ تھے وہ بھی اب عزت دینا شروع کر دیا. متحدہ رہنما نے صوبائی حکومت کو نشانے پر لیا. کہا پنجاب میں میٹرو لائن صوبائی حکومت نے بنائی لیکن سندھ میں صوبائی حکومت نے کچھ نہیں کیا. MQM کی کوشش سے K4 کے اوپر کام ہو رہا ہے. ہم نے صوبائی حکومت سے یہ K4 کا منصوبہ نکال کر وفاق کو دیا. اس سال ہماری پوری خواہش ہے کہ گرین لائن کا منصوبہ مکمل کر لیا جائے اور یہ پھر اسٹیٹ آف دی آرٹ ہوگا. ڈیولپمنٹ پیکج کے بھی نام پر وفاقی حکومت سے کراچی کے لیے 20 ارب روپے ایکسٹرا لے کر آ رہی ہے کہ کراچی میں جو مختلف علاقوں کے اندر جو چھوٹے موٹے کام ہیں اس کو کرایا جا سکے. تقریب کے اختتام پر پاکستان کے حق میں نعرے لگائے گئے جبکہ آزادی کیک بھی کاٹا گیا. کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ رافع حسین، ARY نیوز، کراچی. کھیل کے میدان سے خبر شامل کرتے ہیں. پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان تیسرا اور فیصلہ کن ون ڈے آج ٹاروبا میں کھیلا جائے گا. میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6:30 بجے شروع ہوگا. دوسرے ون ڈے میں ویسٹ انڈیز نے 5 وکٹ سے فتح سمیٹ کر سیریز 1-1 سے برابر کی تھی. نیشنل مکسڈ مارشل آرٹس چیمپئن شپ کا کوارٹر فائنل مرحلہ مکمل. MMA فیڈریشن پاکستان کے زیر اہتمام 2 روزہ ایونٹ لاہور میں ہوا. اور اب ٹیک نیوز. ذہنی تناؤ سے بچنے کے لیے موبائل فون سے کم استعمال کریں. تحقیق کے مطابق اسکرین سے نکلنے والی شعاعیں ذہنی تناؤ کا باعث بنتی ہیں جس سے نیند میں خلل پیدا ہوتا ہے. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.